वेलकम बैक नाज़रीन। हम गुफ्तगू करें ज़मीर अकरम साहब से और एयर मार्शल आमिर मसूद साहब से, और हम उनसे बात कर रहे हैं ईरान इसराइल जो जंग इस वक्त जारी है। अब आमिर साहब, अब इसमें ऑब्वियसली पाकिस्तान इसको बहुत हम कह सकते हैं वी आर ऑल वाचिंग इट वेरी क्लोजली, और वो शायद सिर्फ इसलिए नहीं कि ईरान के या ईरान के लोगों के साथ क्या होता है उसकी भी सबको बहुत फिक्र है, मगर खदशात ये भी हैं कि अगर ईरान बहुत कमज़ोर हुआ या ईरान में कोई तब्दीली आई तो उसका हम पर असर पड़ेगा। आप इत्तफाक करेंगे सर और कुछ रोशनी डालेंगे कि किस तरह पाकिस्तान पे असर पड़ सकता है इस सारे मामले का, वॉट एवर द आउटकम? जी बिल्कुल, देखें पाकिस्तान पे दो बहुत गहरे असर होंगे और बड़े इम्पोर्टेंट हैं इस लिहाज से, और बीइंग नेबर वी हैव टू बी कंसर्न। लेकिन इससे पहले मैं सिर्फ एक चीज़ क्लैरिफाई कर दूं, ये जो आपने फॉल्डो की बात की थी, देखें ये फॉल्डो जो है ये आज से 15 साल पहले ईरान ने नतान जो फैसिलिटी थी उधर से ये शिफ्ट किया था, क्योंकि नतान इतनी सेफ नहीं थी, और उधर से जब फॉल्डो में शिफ्ट किया है तो ये एक बड़ा माउंटेनियस रीजन है। और अगर आपने टॉप गन 2 देखी हो तो बिल्कुल उसी तरह का सिनेरियो है इसमें, जो कि ये ईरान ही का सिनेरियो इस वक्त मौजूद है। मगर सिवाय इसके कि वो रिजॉल्व डिफरेंट इन्हें नज़र आया है इस दफ़ा, मगर वो पहाड़ियों के बिल्कुल दरमियान फैसिलिटी बनी हुई है जो 250 से 300 फीट गहरी है, और उसमें अगर पूरा स्क्वाड्रन इनका B1 का अगर आके अटैक करता है और यूज़ करता है बंकर बस्टर्स जिन्हें ये कहते हैं, बी जो इनका MOP बॉम्ब है, मैसिव ऑर्डिनेंस, जो GBU-57 MOP है, और वो जा सकता है 200-250 फुट गहरा नीचे। उसके अलावा जो इज़राइल के पास बॉम्ब्स हैं वो 30 से 35 फुट या ज़्यादा से ज़्यादा 50 फुट जाते हैं, इससे ज़्यादा नहीं जा सकते। लेकिन उनको पूरा स्क्वाड्रन लगाना पड़ेगा, और शायद इन्वेंट्री में जितने बॉम्ब है इस्तेमाल करें तो शायद थोड़ा बहुत नुकसान पहुँचा सकें, बट उसकी प्रोटेक्शन बहुत गहरे और बहुत मजबूत तरीके से इज़राइल ने की हुई है। देखिए पाकिस्तान पे तो बहुत इम्पोर्टेंस है इस पूरे माफ़ सिनेरियो करिएगा की। सर, आमिर साहब मैं आपकी बात यहाँ काट रही हूँ, तो आप सर ये कह रहे हैं कि अगर अमेरिका भी अपने जहाज और पूरा स्क्वाड्रन भेज दे तो वो पूरी तरह उसको तबाह नहीं कर सकता? दैट्स व्हाट आई अंडरस्टूड दैट यू आर सेइंग, इज दैट करेक्ट? जी बिल्कुल, देखें अमेरिका जब भेजेगा तो ये बॉम्ब कैरी जो है ना B1B करता है ये वाला, और वो जो है वो डिगो जी गार्शिया पे होगा या किसी और जगह पे उसको बेस करेंगे, तो वो फ्लाई करके आना पड़ेगा उसे काफ़ी दूर से। तो उसके लिए बहुत ज़्यादा वज़न वो उठा नहीं सकता, और जितना वज़न उठाएगा उसको बार-बार आना पड़ेगा और काफ़ी सारा एफ़र्ट चाहिए होगा। और फिर भी मुझे ये यकीन है, मतलब जितना मुझे अंदाज़ा है कि वो पूरी तरह शायद इसको फिर भी न्यूट्रलाइज़ ना कर सकें। ये मेरा अपना ज़ाती एक एस्टिमेट सही, है। ठीक है, तो जहाँ तक ठीक पाकिस्तान है। का जी ताल्लुक है, देखें उनको नेबर कंट्री है, 2 चीज़ें बहुत अहम नज़र आई हैं। एक तो ये कि रीजनल प्लेयर्स जो हैं वो बहुत इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं जब इस तरह का सिनेरियो हो। सारे रीजनल जितनी कंट्रीज़ नज़र आ रही हैं, मुसलमान कंट्रीज़ जहाँ पे अमेरिकन की बेसेस हैं, दे आर ऑल होस्टाइल टू मतलब ईरान। तो उस लिहाज से ईरान को एक तन्हाई का शिकार ज़रूर है और बड़ा मुश्किल है, और फिर भी वो जिस तरह से खड़ा है और फेस कर रहा है, मेरा ख्याल में वो उनका एक रिज़ॉल्व शो करता है एज़ अ नेशन। बड़ा एक स्ट्रॉन्ग उनका रिएक्शन आया है, जो सरप्राइज़ है सारी दुनिया के लिए भी, उस रीजन के लिए भी। और पाकिस्तान को ये देखना पड़ेगा कि पाकिस्तान खुद भी एक न्यूक्लियर कंट्री है। कल को अगर उसको इस तरह से इनसर्कल किया गया तो पाकिस्तान के लिए भी ये बहुत एक डेंजरस सिनेरियो हो सकता है। सो एंड ऑफ द डे देखें, काफ़ी सारे मुस्लिम कंट्रीज़ हैं और काफ़ी सारी बिग पावर्स हैं, उनको ईरान की इस वक़्त जिन्होंने हेल्प करनी थी उनको कर देनी चाहिए इस वक़्त, बिकॉज़ अगले जो जितना भी घंटे हैं या जितना भी टाइम है वो बहुत स्क्वीज़्ड है, और ट्रम्प चाह रहा है कि इसको जल्द से जल्द ख़त्म किया जाए, और जो रिजीम चेंज करनी है और जो न्यूट्रलाइज़ेशन करनी है इनके न्यूक्लियर की, वो की जाए इमीडिएटली। तो उसके लिए डेफ़िनिटली ट्रुप्स ऑन ठीक, ग्राउंड का होना भी इनके लिए ज़रूरी होगा, और हो सकता है कि ये काफ़ी सारे ट्रुप्स को ऑन ग्राउंड लेकर आएँ और रिजीम चेंज करके केओस और किसी तरह से इंस्टेबिलिटी क्रिएट करें, जिस तरह इराक में किया और बाकी लिबिया वगैरह में। लेकिन ये पूरे अगर रिजीम चेंज भी हो जाती है, तो मेरा ख़्याल में पाकिस्तान के लिए एक प्रो इज़राइल रिजीम एक साइड पे और दूसरी तरफ इंडिया और फिर अफ़गानिस्तान जिसमें इंस्टेबिलिटी है, ये पूरा सिनेरियो जो है वो बहुत तशवीशनाक हो सकता है आने वाले दिनों में। बिल्कुल सही। ज़मीर साहब, सर अगर हम देखें तो एक तरफ जितने भी, जैसे आमिर साहब ने भी जिक्र किया कि जो ख़ास तौर पे जो गल्फ़ के ममालिक हैं
وہ ان کے کوئی ایران سے اچھے تعلقات تو ایسا سچ نہیں ہے زیادہ تر کے، مگر پھر بھی اتنی شاید کوئی غیر یقینی یا غیر استحکام خطے میں چاہتا نہیں ہے. کوشش وہ کر رہے ہیں. آپ کے خیال میں ول دے بی ایبل ٹو سکسیڈ، یا جو ہمیں لگ رہا ہے ان کی کوششیں آپ کے خیال میں دیٹس جسٹ یو نو اوپر سے ہے، اندر سے وہ بھی چاہتے وہی ہیں جو کہ اسرائیل جو ہے وہ ایران کو بہت کمزور کر دے؟ ہاؤ ڈو یو ویو دا ریجن؟ میرے خیال میں یہ جو ممالک ہیں گلف میں، ان کو کوئی اتنی زیادہ تکلیف نہیں ہوگی اگر ایران کو کمزور کیا جائے، کیونکہ ان کے دوسرے اور مسائل ہیں جس کے بارے میں ابھی ہم بات کر سکتے ہیں. لیکن میرا جو اندازہ ہے وہ یہ کہ دیکھیں، رژیم چینج کرنا یا حکومت کو بدلانا وہ آسمانی ایکٹیویٹی یا بمباری سے نہیں ہو سکتا ہے. وہ جیسے عامر صاحب نے کہا گراؤنڈ آفینسو سے ہی ہو سکتا ہے. لیکن میرا نہیں خیال ہے کہ امریکہ یا اسرائیل کسی بھی قسم کی گراؤنڈ آفینسو کرنے کے لیے تیار ہے. اگر یہ کرتے ہیں تو پھر تو ان کو اور مشکل پڑ جائے گی، بہت امریکہ اور اسرائیل کو، کیونکہ ایک دفعہ وہ ایران میں گراؤنڈ پر چلے گئے تو ان کے ساتھ وہی ہوگا جو ان کے ساتھ عراق میں ہوا ہے اور افغانستان میں ہوا ہے. وہ ان کو پتہ ہے کہ ہمارے ساتھ کیا ہوگا، تو اس وجہ سے یہ گراؤنڈ آفینسو نہیں کریں گے. کوشش ان کی یہ ہوگی کہ ایریل آپریشنز کے تھرو رجیم کو ویکن کیا جائے اور امید کی جائے کہ جی جو لوگ ہیں وہ تنگ آ کے عاجز آ کے وہ رجیم کو کہیں گے کہ جی آپ چلے جائیں اور ہم یہ ایسے. اس کے علاوہ یہ پاسبل نہیں ہے. سیریا میں بھی دیکھیں نا، گراؤنڈ آفینسو کے تھرو ہوا ہے، کیونکہ ان کے پاس جو تھے لوگ جنہوں نے ان کو یہ پاسبل کیا بشیر الاسد کو ہٹانے کے لیے. میرا یہ خیال ہے. اور جہاں تک پاکستان کا جو انٹرسٹ ہے، میں بالکل یہ ایگری کرتا ہوں کہ یہ ہمارے لیے بہت ہی نیگیٹو آؤٹ کم ہوگا. اور اسی وجہ سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ ہمیں اپنے دفاع کو مضبوط کرنا چاہیے ان دس سچویشن. اور دوسرا یہ کہ ہمیں اپنی پوری کوشش کرنی چاہیے ثقافتی طور پر دوسری طریقوں سے اپنے دوستوں کے ساتھ مل کے، بڑے جو دوسرے میجر پاورز ہیں روس، چین، ان کے ساتھ مل کے، اس میں ترکی بھی ہمیں مدد کرے گا. اس میں ہمیں کوشش کرنی چاہیے ثقافتی طور پر اور دوسری اور اپنے ڈپلومیٹک انگیجمنٹ سے UN میں سب جگہ کہ اس قسم کی حالات نہ آئیں اور یہ جنگ بندی جلد سے جلد جنگ بندی ہو جائے. بالکل صحیح. عامر صاحب، آبویسلی یہاں اب بہت سے لوگ ذکر کر رہے ہیں، ایک طرف روس، دوسری طرف چین. کین دے پلے اے رول؟ جی بالکل. دیکھیں، روس اور چین بہت بڑا رول پلے کر سکتے ہیں. روس کے اور چین کے دونوں کے تعلقات ایران کے ساتھ بہت اچھے رہے ہیں. ان کے بہت ڈپلومیٹک تعلقات ہیں، ان کے اکنامک ایکٹیویٹیز میں بہت زیادہ دے آر اسٹیک ہولڈرز. تو اس لحاظ سے پلس اور دونوں طاقتیں اس چیز کو بہت قریب سے دیکھ رہی ہوں گی کہ جو اس خطے میں اگر پرو امریکہ ایران ہو جاتا ہے اور جو مطلب ایکٹیویٹیز جو چل رہی ہیں وہ ڈیفینیٹلی ان کے لیے بہت ایک پازیٹیو چیز نہیں ہے، روس کے لیے بھی اور چائنا کے لیے، دونوں کے لیے. اور اس لحاظ سے تو یہ امپورٹنس رہے گی. لیکن اگر وہ جسے کہتے ہیں نا پش کمز ٹو شو، کہ اگر یہ حالت ہو جاتی ہے تو پھر لاسٹ میں میرا نہیں خیال کہ کوئی ڈائریکٹ کنفرنٹیشن میں انوالو ہوگا ان میں سے. جو امریکہ کا ابھی جو ایک موڈ نظر آ رہا ہے، جو ٹویٹس نظر آ رہی ہیں ٹرمپ کی، اس میں ایک ٹپیکل وہ WWF ٹائپ بولی والا ایک ایلیمنٹ بھی نظر آ رہا ہے. اور اس میں یہی ہے کہ جی ادھر ایران شوڈ سبمٹ اور وی آر گوئنگ ٹو کریٹ ڈومسڈے فار ایران. تو یہ چیزیں خطرناک ہیں. میں بالکل ایگری کرتا ہوں ایمبیسڈر صاحب سے کہ آن گراؤنڈ جب بھی ان کے ٹروپس آئیں گے ان کے لیے بہت تکلیف دہ ہوگا، کیجویلٹیز ہوں گی اور مسئلے زیادہ کریٹ ہوں گے. لیکن میں جو اپنے پچھلے پوائنٹ پہ صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ دیکھیں یہ ایک بہت امپورٹنٹ مومنٹ ہے دونوں کنٹریز کے لیے، اسرائیل کے لیے بھی، ایران کے لیے بھی. جو کنٹری سبمٹ کر گئی
तो एक किस्म की दूसरी कंट्री की ओवरऑल पावर में भी इजाफा होगा, इन्फ्लुएंस में भी इजाफा होगा और ओवरऑल क्लाउड भी उसका बेहतर होगा। तो अगर तो इजराइल किसी स्टेज पे ये मान लेता है कि ईरान जो है उसकी प्रेजेंट रजीम एक्सेप्टेबल है और न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ को भी इतना डैमेज नहीं कर सका, तो उसके जो प्रॉक्सीज जिनको उसने सही सर। नुकसान पहुंचाया था वो दोबारा से मजबूत होंगे और ईरान का इन्फ्लुएंस भी मजबूत होगा, जो उसको शायद एक्सेप्टेबल ना हो। ठीक, बहुत बहुत तो शुक्रिया हमारे दो मेहमानों का, हमारे लिए वक्त निकाला। नाजरीन, यहाँ पे लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक को, जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे अदलिया पे।